आखिर ये चक्कर क्या है? नारायण बेंगलोर से आंध्र प्रदेश के एक दूर उफ्ताद इलाके में वाक़े धातों की कानों में क्या करने आया हुआ है, और वो अपनी वहां मौजूदगी पोशीदा रखने के लिए एक बेजरर से बुजुर्ग से राजदारी बरतने बल्कि गलत बयानी से काम लेने पर क्यों तुला हुआ है? क्या उस इलाके में भी गोलकंडा की तरह हीरों की कानें दरियाफ्त हुई हैं? उसने बताया कि वो धातों की कानें हैं, तो क्या सोने का बहुत बड़ा जखीरा दरियाफ्त हुआ है? मगर ये तो कंडक्टर को कह रहा था कि ये किसी खास मिशन पर बॉम्बे जा रहा है और इसका कल तक वहां पहुंचना बहुत जरूरी है। सोने या हीरे दरियाफ्त होने की इत्तला पहुंचाना इस कदर हंगामी मामला कैसे हो गया? मैंने नीम व आंखों लेकिन गहरी नजरों से नारायण का जायजा लिया। मैंने देखा उस पर थोड़ी थोड़ी गुनूदगी तारी हो रही है, मगर उसने अपने दस्ती बैग का चर्मी फीता कलाई से घुमाकर बगल में दुबका रखा है। मैंने पहले उस लंबूतरे से स्याह चर्मी बैग पर ज्यादा तवज्जो नहीं दी थी, मगर नारायण के पुरस्कार रवैये ने मुझे उसकी तरफ से मशकूक किया तो मेरी नजर अलग ही अंदाज में सारा कुछ देखने लगी। अब मैं अंदाजा लगा सकता था कि अगर नारायण कोई खुफिया राज, पैगाम या दस्तावेज लेकर बॉम्बे जा रहा है तो वो उसने उसी दस्ती बैग में छुपा रखी है। लेकिन सवाल ये है कि वो क्या चीज हो सकती है? हिजान और इस्तिराब से मेरे आसाब झंझना उठे। बेसाख्ता मेरा दिल चाहा कि वो दस्ती बैग नारायण से छीनकर उसे बर्थ पर उलट दूं, मगर मैं किसी उजलत से काम लेना नहीं चाहता था। वैसे भी अभी तो सारा कुछ मेरे कयास पर ही मबनी है। हो सकता है मेरा शक शुबा बेबुनियाद ही साबित हो। पहाड़ खोदने के बावजूद शायद चूहा ही रूबरू हो। मगर इस दौरान ये तहैया तो मैं कर ही चुका था कि मौका मिलते ही मुझे नारायण के दस्ती बैग की तलाशी लेनी है। इसका बेहतरीन वक्त वो हो सकता था जब वो मेरे और अपने लिए चाय लेने के लिए रेलवे स्टेशन पर उतरता। तब तक मुझे इंतजार करना था। नारायण अब बाकायदा खर्राटे ले रहा था। उसने बर्थ की अंदरूनी तरफ करवट ले ली थी। इस दौरान में उद्यान एक्सप्रेस दरमियानी रफ्तार से छकाछक रात के अंधेरे में दौड़ी चली जा रही थी। नारायण और कंडक्टर की गुफ्तगू के मुताबिक ट्रेन के ठहरने का अगला स्टेशन लगभग आधे पौने घंटे में आने वाला था, मगर मुझे वो वक्त गुजारना अब कठिन लग रहा था। तभी मेरा जहन एक खास रुख पर सोचने लगा और अगले चंद मिनट में मैंने एक लाहे अमल भी मुरत्तब कर लिया। हमने अपने कैबिन का दरवाजा पहले ही बंद कर लिया था, अलबत्ता अभी तक अंदर से कुंडी नहीं चढ़ाई थी। नारायण के नींद गहरी होने का यकीन कर लेने के बाद मैं उठा और कैबिन के दरवाजे में अंदर से कुंडी चढ़ा दी। उसके बाद मैं नारायण के पास पहुंचा। मैंने उसके दस्ती बैग का बगौर जायजा लिया। उसकी तांबे की मजबूत जिप में कुफल नहीं लगा हुआ था, मगर बैग इस तरह बगल में दबा हुआ था कि नारायण का बाजू हटाए बगैर मैं जिप नहीं खोल सकता था। मैं मायूस होकर अपनी बर्थ पर आ बैठा। तभी मुझे एक और ख्याल आया। मैं अपनी बर्थ से उठकर सामान वाले अलमारी नुमा खानों की तरफ गया और अपने कैनवस बैग का कुफल खोलकर हाथ डाल दिया। थोड़ा सा टटोलने पर मुझे अंदरूनी जेब से अपने मतलब की चीज मिल गई। मैंने मोटे भूरे कागज की पुड़िया बगली जेब में डाली और बैग दोबारा मुकफ्फल करके कैबिन की तरफ बढ़ा। मैंने कुंडी उतार दी और अपनी बर्थ पर आकर बैठ गया। चंद मिनट के सब्र आजमा इंतजार के बाद ट्रेन की रफ्तार कम होने लगी और इंजन सीटियां बजाते हुए पटड़ियां बदलने लगा। मैं पहले ही खिड़की से बड़ी आबादी के आसार में इजाफा होते देख रहा था। फिर ट्रेन एक खासे बड़े और बारौनक रेलवे प्लेटफॉर्म में दाखिल हो गई। मैंने रेलवे स्टेशन का नाम पढ़ा। वो घंटाकल जंक्शन था। मैंने आवाज देकर नारायण को उठाया। ऑफिसर, ऑफिसर, हम घंटाकल पहुंच गए हैं। तुम प्लेटफॉर्म पर उतर कर ठंडे पानी और गर्मा गर्म चाय का बंदोबस्त करो, मैं इतनी देर में खाना लगाता हूँ। नारायण ने मेरी उजलत नजरअंदाज करके इत्मीनान से कहा, प्लेटफॉर्म पर उतर कर जाने की क्या जरूरत है? गाड़ी यहाँ 20 मिनट ठहरेगी। मैं अभी खिड़की से हॉकर्स को आवाज देता हूँ, ठंडा पानी भी आ जाएगा और कुछ देर में चाय के कुल्हड़ भी यहाँ पहुँच जाएंगे। नारायण ने मेरे जवाब का इंतजार किए बगैर अपनी तरफ वाली खिड़की से झांका और फिर प्लेटफॉर्म पर फिरते दर्जनों फेरी वालों में से एक को बुलाकर तेलुगु में हुक्म सादिर किया। मकामी लिबास में मलबूस उधेड़ उमर शख्स जोशीले अंदाज में असबात में गर्दन हिलाता हुआ एक तरफ चल दिया। नारायण की इस बेहुदा हरकत पर मैं गुस्से से दांत पीस कर रह गया, मगर जाहिर है उसे मर्जी पर चलाने की इस्तेताअत फिलहाल मेरे पास नहीं थी। मुझे अपना मकसद हासिल करने के लिए अब कोई और दाव खेलना था। कुछ ही देर में छोटी सी सुराही में पानी आ गया। नारायण ने उससे 10 मिनट बाद चाय लाने का कहकर रवाना कर दिया। इस दौरान में टिफिन कैरियर खोलकर दस्तरखान पर खाना सजाया जा चुका था। कई अक़साम पर मुश्तमिल खाना काफी लजीज था। गर्म होता तो मजीद मजा आता। नारायण काफी बेसब्री से हाथ चला रहा था। साफ लग रहा था कि वो बहुत भूखा है। फिर उसने खुद ही बता दिया कि उसे कई दिन के बाद ढंग का खाना मिला है। फौजी तर्ज का डिब्बा बंद खाना खाते खाते नाक में दम हो गया है।
اس نے ذائقے کی ترنگ میں بتایا کہ اس کے ساتھیوں کو تو اپنی ٹریننگ کی وجہ سے ایسے جنگل بیابان میں کھانے اور رہنے سہنے کی عادت تھی، لیکن اس کے لیے جینا دوبھر ہو گیا تھا۔ میں اس کی باتوں پر بظاہر کوئی خاص توجہ نہیں دے رہا تھا اور رد عمل بھی ظاہر نہیں کر رہا تھا، مگر حقیقت یہ ہے کہ میرا ذہن اس کی زبان سے نکلنے والے ایک ایک لفظ کا بغور تجزیہ کر رہا تھا۔ اس نے بدمزہ کھانے کا رونا روتے ہوئے جو کچھ بتایا تھا، اس سے میں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ وہ فوجیوں کی کسی پلٹن کے ساتھ ایسے جنگل بیابان میں مقیم رہا تھا جہاں تازہ کھانا پکانے کا کوئی بندوبست نہیں تھا اور ڈبہ بند کھانوں پر گزارا تھا۔ اس کی ایک وجہ تو آبادی سے دوری ہو سکتی ہے، مگر دوسری وجہ یہ بھی ممکن ہے کہ وہ لوگ رازداری برقرار رکھنے کے لیے عام شہریوں سے خود ہی فاصلہ برقرار رکھنا چاہتے ہوں۔ رازداری۔ نارائن سے اتفاقیہ ملاقات کے بعد یہ لفظ بار بار درمیان میں آ رہا تھا۔ میرے اضطراب میں ہر گزرتے ہوئے لمحے کے ساتھ اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اس شخص نے اپنی زنبیل میں کون سا خفیہ راز چھپا رکھا ہے؟ ہم دونوں ابھی کھانے سے پوری طرح فارغ بھی نہیں ہوئے تھے کہ چائے کے دو بھاپ اڑاتے کو لڑا گئے۔ نارائن نے پھیری والے کو دام ادا کر کے رخصت کر دیا اور ٹفن کیریئر بند کر کے دسترخوان لپیٹنے لگا۔ تیز گرم چائے کے دونوں کلڑ برتنوں کے درمیان والی چھوٹی میز پر رکھے تھے۔ نارائن کے چہرے پر اب طمانینت نمایاں تھی۔ مجھے یقین تھا کہ وہ چائے پینے کے کچھ ہی دیر کے بعد دوبارہ گہری نیند سو جائے گا۔ میں نے کنکھیوں سے اسے دیکھا، وہ اس وقت کیبن کے دروازے کی طرف متوجہ تھا۔ میں نے مناسب موقع جان کر تیزی سے ہاتھ بڑھایا اور چائے کا کلڑ اٹھا لیا، لیکن پھر ہلکی سی چیخ مار کر کلڑ ہاتھ سے چھوڑ دیا۔ ہلکا سا دھماکہ ہوا اور کلڑ فرش پر گر کر چکنا چور ہو گیا اور چائے کی ننھی سی ندی بہنے لگی۔ میں نے نارائن کی طرف دیکھ کر جلدی سے کہا، مجھے افسوس ہے، مجھے علم نہیں تھا کہ کلڑ ابھی تک اتنا تیز گرم ہوگا۔ یہ کہہ کر میں نے دسترخوان چائے کے جوہڑ پر ڈالا اور جوتے سے مسلنے لگا۔ اس نے اپنی جھنجھلاہٹ چھپا کر نرم لہجے میں کہا، کوئی بات نہیں گوئل جی، میں ایک اور کلڑ منگوا لیتا ہوں۔ میں نے کہا، میں تمہارا بے حد ممنون ہوں گا بیٹا، چائے نہ پی تو ساری رات بے چینی میں کٹے گی، مگر ذرا جلدی کرو، ٹرین بس چلنے ہی والی ہے۔ میری بات سنتے ہی نارائن نے یک کے بعد دیگرے آوازیں لگا کر ایک پھیری والے کو بلایا اور اسے غالباً جلد از جلد چائے لانے کا حکم دیا۔ وہ جلدی سے ایک طرف دوڑ گیا۔ میں نے عاجزانہ لہجے میں کہا، نارائن جی، ٹرین کسی بھی وقت چھوٹ سکتی ہے، اگر آپ وقت بچانے کے لیے کمپارٹمنٹ کے دروازے پر جا کر کلڑ لے آئیں تو مجھ پر بہت بڑا احسان ہوگا۔ میری بات سن کر اس نے ہاں میں گردن ہلائی اور کیبن کے دروازے کی طرف بڑھا۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ گھاگ لومڑ اپنا دستی بیگ ساتھ لے گیا۔ اس کے دروازے سے نکلتے ہی میں تیزی سے آگے جھکا اور اپنی اندرونی جیب سے بھورے کاغذ کی پڑیا نکال لی۔ میرے اندازے کے مطابق جٹا مانسی کے صفوف کی ایک چٹکی کافی تھی، مگر میں نے احتیاطاً 1.5 چٹکی چائے کے کلڑ میں ڈال دی اور اسے تھوڑا سا ہلا کر چھوڑ دیا۔ کچھ دیر میں نارائن بھاپ اڑاتا کلڑ اٹھائے کیبن میں داخل ہوا۔ میں نے بےتابی سے ہاتھ بڑھایا، مگر اس نے مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلا دیا۔ بولا، صبر سے کام لیں گوئل جی، یہ چائے گر گئی تو پورے 3 گھنٹے کے بعد ریلوے اسٹیشن پر طویل قیام کرے گی یہ ٹرین۔ میں نے یوں ظاہر کیا جیسے نارائن کا انتباہ سن کر میں کچھ پریشان سا ہو گیا ہوں۔ ہم دونوں نے اطمینان سے چائے پی۔ میرا اندیشہ بے جا ثابت ہوا کہ نارائن چائے کے ذائقے میں کچھ گڑبڑ محسوس کر لے گا۔ ٹرین کی روانگی میں خلاف توقع کچھ تاخیر ہو گئی۔ نارائن کے مقامی زبان میں پوچھنے پر پتہ چلا کہ کم از کم 15 منٹ مزید لگیں گے۔ نارائن کو فرش پر گری چائے سے الجھن محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے پلیٹ فارم پر گھومتے محنت کشوں والے حلیے کے ایک شخص کو بلایا اور اسے کوئی حکم دیا۔ اس نے فوراً ہاں میں گردن ہلائی اور وہاں سے چل دیا۔ کچھ دیر کے بعد وہ پٹسن کی ایک بوری اور تانبے کی ایک بالٹی کے ساتھ نمودار ہوا اور فرش پر پوچا مارنے لگا۔ میں نے اپنے پاؤں اٹھا کر برتھ پر رکھ لیے۔ نارائن پہلے ہی برتھ پر نیم دراز ہو چکا تھا۔ میں اس دوران میں اس کی حالت کا بغور جائزہ لے رہا تھا۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے فرط غنودگی سے اس کی آنکھیں بند ہونے لگی اور جب تک خادم فرش کی صفائی سے فارغ ہوتا وہ خراٹے لینے لگا۔ پوچا لگانے والے نے بے بسی سے پہلے اسے اور پھر مجھے دیکھا۔ میرے ہاتھ میں 10 روپے کا نوٹ دیکھ کر اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ اس دور کا 10 ہندوستانی روپے کی مالیت موجودہ دور کے 800 روپے کے لگ بھگ ہوگی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ اتنی سی معمولی خدمت کے عوض اسے ہفتہ 10 دن کی مزدوری کے مساوی اجرت مل جائے گی۔ اس نے دونوں ہاتھ جوڑ کر میرا شکریہ ادا کیا اور بوری اور بالٹی سمیت وہاں سے غائب ہو گیا۔ خدا خدا کر کے ٹرین وہاں سے روانہ ہوئی اور رات کی سرمئی سرنگ میں درمیانی رفتار سے آگے بڑھنے لگی۔ میں نے طہارت خانے جانے کے بہانے تسلی کر لی تھی کہ پورے کمپارٹمنٹ پر نیند کا راج ہے۔ چاروں پڑوسی کیبن کے دروازے بند دکھائی دے رہے تھے۔ واپس آ کر میں نے پہلے اپنے کیبن کی کنڈی چڑھائی اور پھر دونوں کھڑکیاں بند کر کے نارائن کا بغور جائزہ لیا۔ وہ بے سد بلکہ مدہوش پڑا ہوا تھا۔ اس کے ہونٹوں کے کناروں سے رال بہہ رہی تھی، مگر وہ احساس کی حد سے کافی آگے پہنچا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ میں نے اسے زور سے پکارا،
میری للکار عام گہری نیند سوئے کسی شخص کو جگانے کے لیے بہت کافی تھی، مگر نارائن ٹس سے مس نہ ہوا۔ کوئی رد عمل نہ پا کر میں نے اسے اچھے خاصے زور سے جھنجھوڑ دیا، مگر اس پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اب شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ میرے منصوبے کے عین مطابق نارائن ہوش و حواس سے پوری طرح بے گانہ ہو چکا تھا، اور ایسے میں اس سے کسی بھی طرح کا سلوک کیا جا سکتا تھا، مگر مجھے تو صرف اس کے دستی بیگ سے دلچسپی تھی جو اس کی بغل میں پھنسا ہوا تھا۔ میں خاصی زور آزمائی کے بعد اپنے مقصد میں کامیاب ہو سکا۔ اگر وہ خواب آور صفوف کے زیر اثر نہ ہوتا تو لازماً بیدار ہو جاتا۔ میں دستی بیگ لے کر اپنی برتھ پر آ بیٹھا اور دھڑکتے دل کے ساتھ زپ کھولی۔ میں نے اندر جھانک کر دیکھا تو اندر سرخ چرمی جلد والی ایک ڈائری دکھائی دی۔ میں نے ڈائری کا بغور جائزہ لیا اور ساتھ ہی چونکا۔ ڈائری کو نیلے رنگ کے 4 فیتوں سے جکڑا گیا تھا اور ان 4 فیتوں کے سنگم پر لاکھ کی بڑی سی مہر لگی ہوئی تھی۔ اس کے کور پر انگریزی میں ٹاپ سیکرٹ، مجاز حکام کے سوا متن دیکھنے والا سنگین غداری کا مرتکب ٹھہرایا جائے گا لکھا ہوا تھا، اور اس تحریر کے TPL کے ساتھ نمبر X79657 درج تھا۔ رازداری کا اس قدر شدید اہتمام دیکھ کر مجھے اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے۔ اس کا مطلب ہے نارائن کا دعویٰ غلط نہیں ہے، یہ واقعی بہت اہم مشن پر بامبے جا رہا ہے۔ ڈائری پر درج سنگین انتباہ کی پیروی کا سوال ہی نہیں تھا۔ رب ذوالجلال نے اس شخص کو کسی اہم مقصد سے ہی مجھ سے اتفاقاً ٹکرایا ہے۔ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ لاکھ کی مہر توڑ دی اور فیتے الگ کر کے ڈائری کھول لی۔ ابتدائی 2 صفحات پر پکی پینسل سے کئی میٹل انجینئرز اور ڈاکٹرز کے نام درج تھے، اور ہر نام کے ساتھ دستخط بھی موجود تھے۔ میں نے جلدی سے صفحات پلٹے تو ایک صفحے پر جلی حروف میں لکھا ہوا تھا، ٹمالا پلے یورینیم کی کانیں، ایک خود کفیل جوہری ہندوستان کی ایک اور امید۔ یورینیم اور جوہری ہندوستان کے الفاظ پڑھ کر میرے ذہن میں زوردار دھماکہ ہوا۔ میں ایٹم بم اور اس کی تباہ کاریوں کے بارے میں بہت جانتا تھا، اور میں ہی کیا ساری دنیا جانتی تھی کہ امریکہ نے دوسری جنگ عظیم میں جاپان کے شہروں ہیروشیما اور ناگاساکی پر ایٹم بم گرا کر جنگ جیت لی تھی اور اپنے طاقتور حریف کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ ان ہلاکت خیز بموں کے استعمال کے نتیجے میں لاکھوں بے گناہ انسان اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے، اور ان سے کہیں زیادہ ہمیشہ کے لیے نسل در نسل معذوری کا شکار بن گئے تھے۔ مگر میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ہندوستان جیسا پسماندہ اور مفلوک الحال ملک ایٹمی طاقت بننے کے خواب دیکھ رہا ہے، اور اس کاوش میں خاطر خواہ کامیابیاں بھی حاصل کر چکا ہے۔ اس صفحے کا عنوان بتا رہا ہے کہ ٹمالا پلے یورینیم کی کانیں ایسی پہلی کامیابی نہیں ہے۔ میرے وطن کا اصلی دشمن یہ ملک پہلے بھی کم از کم ایک اور کامیابی حاصل کر چکا ہے، اور اب ایٹم بم بنانے کا یہ بنیادی تقاضا پورا کرنے کے بعد اس کے ایٹمی طاقت بننے کا عزم پورا ہونے میں زیادہ عرصہ نہیں لگے گا۔ لاکھوں انسانوں کی جان لینے اور انگنت میل وسیع علاقے میں تباہی اور بربادی پھیلانے کی استطاعت حاصل کرنے کے بعد ہندوستان اپنے سے کئی گنا چھوٹے اقتصادی اور تکنیکی اعتبار سے پسماندہ دشمن ملک پاکستان کے ساتھ کیا سلوک کرے گا، یہ سمجھنے کے لیے کچھ زیادہ دماغ کھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسے تو پہلے ہی میرے وطن پر یک طرفہ عسکری برتری حاصل ہے۔ ایٹم بم بنانے کے بعد تو یہ میرے وطن کو عملاً غلام بنا لے گا۔ ایٹم بم جیسے عسکری حربے سے بچاؤ یا جوابی کارروائی کرنے کی تو ہمارے پاس کوئی صورت نہیں ہے۔ مجھے اپنا دماغ گھومتا سا محسوس ہوا۔ میرے ملک کا عسکری اعتبار سے ہندوستان سے پہلے ہی کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ ان کی فوج عددی اعتبار سے، بری بحری اور فضائی ہتھیاروں کے لحاظ سے، غرض کے ہر طرح سے پاکستان پر کئی گنا برتری رکھتی ہے۔ ہماری فوج عوام کی محبت اور تعاون کی مدد سے جان کی بازی لگا کر اپنے ملک کے دفاع میں شاید کامیاب ہو بھی جائے، مگر یہ بے شرم دشمن تو اوچھے حربی ہتھ کنڈے اپنانے پر اتر آیا ہے۔ اس ملک کے مفلوک الحال عوام غربت اور مہنگائی سے سسک رہے ہیں، اور ان کی بہت بڑی تعداد فاقہ کشی پر مجبور ہے، اور پاکستان کو نیست و نابود کرنے کے لیے بےتاب اس ملک کے کرتا دھرتا اپنے عوام کا پیٹ کاٹ کر ایٹمی طاقت بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں۔ میں ڈائری کے صفحات پلٹتا رہا۔ اس میں تکنیکی تفصیلات کی بھرمار تھی۔ آگے کچھ خاکے بنے ہوئے تھے اور حساب کتاب کی طرز کے اعداد و شمار درج تھے۔ لگ بھگ 40 صفحات کے آخر میں حکام بالا سے درخواست کی گئی تھی کہ وہ اس مقام کا دورہ کریں اور وہاں پر باقاعدہ کیمپ قائم کیا جائے، اور یورینیم نکالنے کا عمل بڑھانے اور تیز کرنے کے لیے جلد از جلد مزید مشینری کا بندوبست کیا جائے۔ آخر میں بہت سے اعلیٰ عہدیداروں کے نام اور دستخط سب تھے۔ میں ڈائری ہاتھ میں تھامے اس سنسنی خیز دریافت سے پیدا ہونے والا ہیجان اپنے حواس سے تحلیل کرنے کی کوشش کر ہی رہا تھا کہ اچانک کیبن کے دروازے پر دستک ہوئی۔ اس ناگہانی مداخلت پر میں بری طرح چونکا۔
सबसे पहले मुझे डायरी छुपाने की फिक्र हुई। मैंने जल्दी से वो डायरी दस्ती बैग और लाख की मोहर वाली डोरी समेत अपने तकिए के नीचे रख दी और अपना असा उठाए कैबिन के दरवाजे की तरफ बढ़ा। मेरे पहुंचने तक एक बार फिर दस्तक हुई। मैंने कुंडी गिराकर दरवाजा खोला तो ट्रेन का कंडक्टर सामने मौजूद था। मैंने धीमे लहजे में कहा, थोड़ा सब्र कर लेते सरकार, इस उम्र में मेरे लिए तेजी से हरकत करना आसान नहीं है। उसने शर्मिंदा होकर कहा, मैं बेहद माजरत खा हूँ मोहतरम बुजुर्ग, मैं दरअसल आपके हमसफर पुलिस अफसर से बात करने आया हूँ। उसकी जबान से ये सुनकर मैं चौंका। नारायण उसकी बात सुनने के काबिल नहीं है। मैंने उसे जबरदस्ती जगाने की कोशिश की तो भेद खुल जाएगा कि वो कुदरती नींद नहीं सो रहा है। मैंने कदरे तवक्कुफ के बाद कहा, मगर नारायण जी तो बहुत गहरी नींद सोए हुए हैं, शायद थकन का शिकार थे। आप कोशिश करके देख लें, मगर मुझे नहीं लगता कि आपके जगाने से वो जाग पाएंगे। कंडक्टर ने एक नजर गहरी नींद में डूबे नारायण को देखा और फिर बोला, मैं तो इनकी भलाई के लिए इन्हें एक पैगाम देने आया था। मेरा ख्याल है इन्हें जगाना जरूरी नहीं है, वो पैगाम आप भी इन तक पहुंचा सकते हैं। मैंने खतरा टलते देखकर जल्दी से कहा, जी हाँ जरूर, आप मुझे बताएं, मैं आपका पैगाम हर्फ ब हर्फ इन तक पहुंचा दूंगा। उसने कहा, इनसे कहिएगा कि आपकी मेहरबानी से इन्हें आराम करने के लिए ये बर्थ दस्तयाब हो गई है, मगर रेलवे कानून के मुताबिक वो अब भी नशिस्त से महरूम हैं। यूं समझें कि मेरे पास इनकी ट्रेन पर मौजूदगी का कोई रिकॉर्ड नहीं है, जो सरासर खिलाफ कानून है। मैंने उसकी बात सुनकर कहा, ओ मैं समझ सकता हूँ, आप कानूनी एतबार से बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। उसने इस बात में गर्दन हिलाकर बात आगे बढ़ाई। बोला, मैंने तो आपके एहतराम में इनकी बात मान ली थी, मगर लगभग 1 घंटे के बाद आने वाले रायचर जंक्शन से मेरी ड्यूटी खत्म हो रही है और नया ट्रेन कंडक्टर आएगा। उस स्टेशन से फर्स्ट क्लास की 2 नई बोगियां भी लगेंगी। आप नारायण साहब को कहिएगा कि नए कंडक्टर से राब्ता करके अपने लिए बर्थ हासिल कर लें, वरना इन्हें आगे मुश्किल पेश आ सकती है। हो सकता है इनका सरकारी रेलवे पास कबूल न किया जाए और इन्हें बगैर टिकट सफर करने पर अपनी जाती जेब से भारी जुर्माना अदा करना पड़े। मैंने कहा, आप फिक्र न करें, मैं खुद इसरार करके इस मशवरे पर अमल करने का कहूंगा। अब मैं मजीद यहाँ खड़ा नहीं रह सकता, मजीद कुछ कहना है तो अंदर तशरीफ ले आए। वो झेप कर जल्दी से रुखसत हो गया। हकीकत यह है कि उसने जो कुछ बताया था उसे सुनकर मेरा दिल खुशी से बल्लियों उछल रहा था। कंडक्टर की जबानी नारायण की ट्रेन पर मौजूदगी का कोई सरकारी रिकॉर्ड न होने की इत्तला मेरे लिए कुदरत का एक वाज़े पैगाम है, एक नादिर मौका जिसे मुझे जाया नहीं करना चाहिए। मैंने दोबारा कुंडी चढ़ा ली और एक बार फिर अपनी बर्थ पर आ गया। मैंने तकिए के नीचे से डायरी निकाली और उसे फीते से लपेटकर दस्ती बैग में रख लिया। उसे रखने के लिए मुझे अपना धाती ट्रंक ज्यादा महफूज लगा। उस तरफ से मुतमिन होकर मैंने असा संभाला और कैबिन का दरवाजा खोलकर राहदारी में पहुंच गया। वहां मुझे सूरत हाल जूं की तूं नजर आई। सारे कैबिन के दरवाजे बंद थे, ताहम मैं टहलने के अंदाज में राहदारी के दूसरे सिरे की तरफ बढ़ा। सबसे पहला कैबिन मेरा था। मुझे लगा कि दूसरे कैबिन में कोई बात कर रहा है। मैं दरवाजे के करीब पहुंचा और गौर से सुना। मेरा अंदाजा गलत निकला, वहां मुकम्मल खामोशी थी। राहदारी के बाकी कैबिन भी नींद में डूबे मिले। मेरे वजूद में इत्मीनान की लहर दौड़ गई। मैं वापस पलटा और अपने कैबिन में दाखिल हो गया। मैंने वहां से नारायण का सफरी बैग लिया और वापस राहदारी में आ गया। मैंने राहदारी के सिरे वाला दरवाजा खोला और बोगी के उस हिस्से में आ गया जहां दोनों तरफ दरवाजे और तहारत खाना वाक़ था। मैंने तहारत खाने का दरवाजा खोला और सफरी बैग अंदर रख कर दरवाजा बंद कर दिया। उसके बाद मैं दोबारा अपने कैबिन में जा पहुंचा। नारायण मेरे अंदाजे से ज्यादा भारी साबित हुआ। मैंने उसे शाने पर लाद कर जाने का इरादा तर्क कर दिया, मगर राहदारी में घसीट कर ले जाने ने भी मुझे हाँपने पर मजबूर कर दिया। मुझे एक लम्हे के लिए तो वहम हुआ कि शायद मेरे दिमाग ने 80-85 साला बुढ़े के बहरूप का असर कबूल कर लिया है। मैं इस दौरान में मुसलसल जायजा लेता रहा। फिर भी मैंने आखिरी कार्रवाई से पहले बोगी की राहदारी पर निगाह डालना मुनासिब समझा। वहां पहले जैसा ही सन्नाटा था। अब मजीद किसी ताखीर की गुंजाइश नहीं थी। मैंने ट्रेन का तहारत खाने वाला दरवाजा खोल दिया। अचानक अंदर घुसाने वाली तेज हवा के झोंकों ने एक सानिये के लिए मेरे कदम उखाड़ दिए, मगर मैंने खुद को संभाल लिया। नारायण का सर खुले दरवाजे के करीब और पांव मेरी तरफ थे। मैंने उसके दोनों टखने थाम लिए, मगर फिर मुझे एक ख्याल आया, ये शख्स मेरे तखमीने से ज्यादा भारी है, कोई कसर छोड़ना मुनासिब नहीं है। मैं टखने छोड़कर सीधा हो गया। फिर मैंने अपनी जेब से बरेटा पिस्तौल निकाला और नारायण के जिस्म के दोनों तरफ पांव फैलाकर खड़ा हो गया। अगले ही लम्हे बरेटा का भारी दस्ता नारायण की बाईं कनपटी से टकराया। ज़रब इतनी शदीद थी कि उसका जिस्म सिर्फ एक जोरदार झटका खाकर साकित हो गया। लगभग उसी वक्त मैंने उसकी दोनों टांगे मजबूती से पकड़कर अपने वजूद का पूरा जोर लगाकर ट्रेन के दरवाजे से बाहर रात की स्याह आगोश में उछाल दिया।
चंद सानियों के बाद नारायण का सफरी बैग भी उसके ताकुब में रवाना हो चुका था। मैंने ट्रेन से झांक कर देखने की कोशिश न की। मुझे यकीन था कि काम पक्का हुआ है। दरवाजा बंद करके वापस हुआ तो राहदारी में बदस्तूर वीरानी का राज था। मैंने कैबिन का दरवाजा बंद किया, अपनी बर्थ पर लेटा तो दिल में इत्मीनान जागुज़ी था कि नारायण की लाश कम से कम 12-14 घंटे से पहले तो दरियाफ्त होने से रही, और तब तक मैं जाने कहां से कहां पहुंच चुका हूंगा। और वैसे भी जो कुछ ट्रेन कंडक्टर ने बताया था उसके बाद तो उसका मुझसे कोई ताल्लुक जोड़ना मुमकिन ही नहीं था। वो तो रेलवे के रिकॉर्ड के मुताबिक उस ट्रेन में मौजूद ही नहीं था। तभी बेख्तियार दिल चाहा कि डायरी का मजीद मुताला करूं, लेकिन मैंने वो ख्वाहिश दबा दी। मैं जितना समझ सकता था उतना पहले ही पढ़ चुका था। अब मुझे रायचर जंक्शन की आमद का बेताबी से इंतजार था। दरअसल मुझे ये फिक्र सता रही थी कि कहीं वो ट्रेन कंडक्टर नारायण को ड्यूटी की याद दहानी के लिए इस तरफ न चला आए। उसके डर से मैंने दोनों खिड़कियां खोलने की भी जुर्रत न की, मगर मेरा ये खदशा बेजा साबित हुआ। रायचर जंक्शन आया और ट्रेन लगभग 40 मिनट वहां खड़ी रही। ताहम किसी ने मेरी खलवत में खलल डालने की कोशिश न की। ट्रेन एक बार फिर चल पड़ी तो मैंने इत्मीनान का सांस लिया। मुझे लगा कि ट्रेन की रफ्तार भी अब निस्बतन तेज हो गई है। रात अब तीसरे पहर से गुजर रही थी। ट्रेन शायद घंटे घंटे के वक्फे से 3 स्टेशनों पर 4-4, 5-5 मिनट के लिए ठहरी, मगर मैंने बेदार होने के बावजूद खिड़की खोलकर देखने की कोशिश न की।